अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सोशल प्रॉस्पेक्ट से आपका मेज़बान वसीम कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप एक बेटी के बाप हैं या आप एक बेटी की माँ हैं तो ये जो बातें मैं करने लगा हूँ ये आप दोनों के लिए बहुत अहम हैं और तवज्जो तलब बात है। बात का आगाज़ इस तरह करूँगा कि मेरी मुलाकात एक बेटी के बाप से हुई, एक वालिद से हुई जो अपनी बेटी का किसी यूनिवर्सिटी में दाखिला करवाना चाहता था, लेकिन वो इस कदर परेशान था, इस कदर मोहताज था कि उसके जो चेहरा है, चेहरे से ही एक अजीब सा खौफ तारी हुआ पड़ा था। मुझे नज़र आ रहा था कि अजीब सा परेशान बाप दाखिला भी करवाना चाहता है बेटी का, चाहता भी है कि बेटी यूनिवर्सिटी में पढ़ ले और बहुत ज़्यादा बच्ची को लेके, अपनी बेटी को लेके परेशान भी है। तो मैंने पूछ लिया कि आप इतने ज़्यादा परेशान क्यों हैं? तो उनका मैं बेटी का बाप हूँ और मेरा परेशान होना बनता है, मेरा मोहतात होना भी बनता है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं जानता हूँ और उन्हें जानने के बाद मैं एक अजीब से खौफ में मुब्तला हो गया हूँ। मैंने कहा वो क्या बात है? तो वो कहने लगी कि मेरी एक दुकान है और मेरी दुकान के सामने ही गली में एक एकेडमी है, इवनिंग एकेडमी। वहाँ इवनिंग एकेडमी में एक रिक्शे वाला 5-6 बच्चियों को, तकरीबन 6 बच्चियों को रोज़ाना पिक एंड ड्रॉप देता है। यूनिवर्सिटी एकेडमी छोड़ने के लिए आता है। लड़कियां ज़्यादा बड़ी नहीं हैं, बल्कि इंटर की स्टूडेंट्स हैं, एफएससी पार्ट 1 पार्ट 2 की स्टूडेंट्स हैं। वो उन्हें छोड़ने आता था मेरे पास। कभी कभी रिक्शे वाला आ जाता था, बैठ के पानी पी लेता था, कभी चाय पी ली। तो महीना दो इस तरह गुजर गए। तो एक दिन उस रिक्शे वाले को शायद पैसों की ज़रूरत थी, तो वो मेरे पास आया कि मुझे कुछ पैसे उधार चाहिए। कहता मेरे साथ 1-2 महीने हो गए थे, उसका उठना बैठना था। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं है, मैंने उसको कुछ पैसे उधार दे दिए। अब जब मैंने उसे उधार दे दिए तो उसे पता था कि मेरा कारोबार, मेरा बिजनेस बहुत बड़ा है, तो उसकी नज़र शायद इस तरफ थी। तो एक दिन मुझे कहने लगा, जब बच्चियों को छोड़ के आया, एकेडमी छोड़ा, तो मेरे पास आके बैठ गया। कहता जी आपने वो देखी है ना मेरे साथ जो 6 लड़कियां आती हैं? मैंने कहा जी बिल्कुल देखी हैं। तो कहने लगा कि बस इन 6 में से आपको जो भी चाहिए हो ऐसे मुझे इशारे से बता दें। कहने लगा क्या मतलब है इस बात का? मतलब वो कहते हैं कि मैंने जानबूझ के ना, मैं उसके साथ और ज्यादा फ्रैंक हो गया और ज्यादा फ्री हो गया ताकि मैं इससे मजीद बात निकलवाऊं कि ये किस तरह, आखिर ये कैसे हो सकता है कि एक रिक्शे वाला पढ़ी लिखी तालीम याफ्ता बच्चियों को घर से लेके आता है, घर वापस छोड़ता है, वो किसी शख्स को इतनी बड़ी ऑफर, इतनी घटिया ऑफर जो है वो कैसे दे सकता है आखिर? और वो भी कहते हैं मैं, मेरी बेटियों की उम्र की वो लड़कियां, वो मेरी जैसे इतनी बड़ी उम्र के शख्स को इतनी बड़ी ऑफर आखिर कैसे दे रहा है? वो कहने लगे, मैंने उसके साथ मजीद में फ्रैंक हो गया कि यार ये कैसे होगा, यूं किस तरह, यूं किस तरह। तो उसने कहा जी 6 तो नहीं, खैर इन 6 में से 4 जो है ना, वो मैं आपको बता दूंगा, ये वाली 4 हैं। तो उन 4 में से जिसका आप कहोगे वो आपके साथ मैं एडजस्ट कर दूंगा। तो कहने लगे किस तरह करोगे, ये तो बताओ, क्या ये कोई जबरदस्ती वाला मामला है, क्या है? उसने कहा नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो जो 4 जो मैं आपको बताऊंगा, वो कहता उनमें से जो आप कहोगे ना वो अपनी मर्जी से, अपनी दिलचस्पी से आएंगी, लेकिन बस एक शर्त है। उसने कहा जी क्या शर्त है? उसने कहा ये जितने घंटे एकेडमी है उतने घंटे वो आपको अपने पास ही रखनी पड़ेगी, जहां भी आप रखोगे। मतलब 3 घंटे, 3.5 घंटे की अगर एकेडमी है तो जब मैं आऊंगा तब छोड़ दूंगा, और जब एकेडमी की छुट्टी का टाइम होगा तभी उसे वापस लेकर जाऊंगा। एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं इससे आगे क्या बोलूं, इससे आगे क्या कहूं। ये इस तरह की सिचुएशंस, एक रिक्शे वाला घरेलू लड़कियों की ऑफर कर रहा है और ये भी कह रहा है कि नहीं ऐसा कोई मामला नहीं होगा, वो अपनी मर्जी और दिलचस्पी से आएंगी। क्या है ये? तो वो कहते हैं मैंने बल्कि उन बच्चियों के वालिदैन तक भी ये बात पहुंचाई, लेकिन किसी ने मेरी बात को सीरियस ही नहीं लिया। उनको नहीं नहीं, इतने अरसे से हमारी बच्चियों को छोड़ के आता है ना, अपनी बेटियों से उन्होंने कोई पूछ की कि ये क्या मामला है। आपको मोहतात रहने की जरूरत है। अगर आप एक बेटी के बाप हैं, अगर आप एक बेटी की माँ हैं, तो आपको इन चीजों की तरफ नजर रखनी पड़ती है, देखना पड़ता है आप जिसके साथ भेज रहे हैं वो कौन है, जिसके साथ आ रही है वो कौन है, जिसके साथ जाती है वो कौन है, कहाँ जाती है, किससे मिलती है।
کچھ ایکسٹرا چیزیں تو نہیں ہیں اس کے پاس جو آپ کی استطاعت میں نہیں ہے، جو آپ اسے خرید کے نہیں دے سکتے، وہ خود سے تو نہیں خرید رہی، کہاں سے لے کے آ رہی ہے، کوئی گفٹ تو نہیں دے رہا۔ یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہیں، ان پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس طرح کے معاملات دیکھ کے وہ بندہ پریشان تھا، کہتا میری یہ بھی خواہش ہے کہ میری بیٹی پڑھے، تعلیم حاصل کرے، یونیورسٹی میں جائے، لیکن اس معاملے نے مجھے اتنا ڈسٹرب کیا ہوا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اس کو یونیورسٹی بھیجوں یا نہ بھیجوں، اس کا یونیورسٹی میں داخلہ کرواؤں یا نہ کرواؤں۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ چھوٹی چھوٹی عمر کی بچیاں ہوتی ہیں نا، یہ کچے ذہن کی ہوتی ہیں، بہت کچے ذہن کی ہوتی ہیں۔ اس عمر میں یا تو اچھے کپڑوں کی لالچ، اچھے گفٹ کی لالچ، اچھے موبائل کی لالچ، اس طرح کی یا تو کوئی لالچ جو ہے وہ انہیں اس طرف لے جاتی ہے، یا پھر کسی کے جو ہے نا وہ گہرے جملے، کسی کا پیار محبت کی باتیں، جھوٹی قسمیں، جھوٹے وعدے، یہ سارا کوئی اس طرح کے معاملات انہیں اس طرف لے جاتے ہیں۔ تو اس عمر میں آپ کا اپنی بچیوں کے ساتھ اتنا فرینک ہونا چاہیے، اور صرف فرینک نہیں ہونا چاہیے، فرینک اس طرح سے ہونا چاہیے کہ آپ کو ان کے معاملات کا پتہ ہو، آپ کو یہ پتا ہو کہ فون پہ کس سے بات کی جا رہی ہے، آپ کو یہ پتا ہو کہ اس طرح کا کوئی باہر معاملہ تو نہیں چل رہا۔ تو یہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچیوں کو سمجھائیں، بچیوں کی کاؤنسلنگ کریں، بچیوں کی ذہن سازی کریں، بچیوں پہ نظر رکھیں، توجہ دیں، انہیں اعتماد بھی دیں، پابندیاں بھی حد سے زیادہ نہ ہوں اور آزادی بھی حد سے زیادہ نہ ہو، اعتدال اور میانہ روی کے ساتھ چلیں، اور تاکہ آپ کی بچیاں جو ہیں وہ اس طرح کی چیزوں سے، اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے محفوظ رہ سکیں، وہ باہر کے لوگوں سے محفوظ رہ سکیں۔ بعد میں جو ہے وہ بڑی بلیک میلنگ ہو جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیاں چھپانے کے چکر میں کوئی بہت بڑی بڑی غلطیاں جو ہے نا وہ ہو جاتی ہیں بچیوں سے۔ تو اس لیے اعتماد بھی ضروری ہے، اور چھان بین اور چیک اینڈ بیلنس بھی ضروری ہے، کیونکہ بچے ہوتے ہیں، کچے ذہن کے ہوتے ہیں، چھوٹی عمریں ہوتی ہیں، تو کسی بھی طرف لگ جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہ انسان کیا کر رہا ہے۔ وہ تو آنکھ کھلتی ہے تو پتہ لگتا ہے کہ میں نے کیا کیا ہے۔ اینڈ پہ ان لڑکیوں سے بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ کو بھی خدا کا خوف کرنا چاہیے، والدین کا ٹرسٹ نہ توڑیں، والدین کا اعتبار نہ توڑیں۔ آپ گھر سے نکلتی ہیں، باپ کی پگ آپ کے ساتھ نکلتی ہے، بھائی کی عزت آپ کے ساتھ نکلتی ہے، خاندان کی عزت آپ کے ساتھ نکلتی ہے، اسے کچل کے واپس نہ آیا کریں۔ آپ ان والدین کو چیٹ کرتی ہیں جو والدین آپ پہ اندھا اعتماد کر کے آپ کو باہر بھیجتے ہیں، اور آپ کی گواہی پورے خاندان میں دیتے ہیں کہ نہیں ہماری بچی ایسی نہیں ہے، ہمارا بچہ ایسا نہیں ہے۔ تو اسی طرح لڑکوں سے بھی کہنا چاہوں گا جو اس طرح عزتیں خراب کرتے ہیں کہ یار ایک لڑکی تو ایک خاندان کی عزت خراب کرتی ہے نا، لیکن ایک لڑکے کے ہاتھ میں دو خاندانوں کی عزت ہوتی ہے، ایک اپنے خاندان کی اور ایک اس خاندان کی جس لڑکی کی عزت وہ خراب کرتا ہے نا، اس کے خاندان کی عزت۔ تو لڑکے پہ زیادہ ریسپانسبلٹی آتی ہے، آپ کے اوپر جو ہے وہ دو خاندانوں کی عزت ہوتی ہے آپ کے ہاتھ میں، اسے نیلام نہ کیا کریں، اسے کچلا نہ کریں۔ تو دونوں طرف سے احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کو محفوظ رکھے، ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ رکھے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان وسیم قریشی کو اجازت دیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔